अस्सलाम वालेकुम। आज की 3 बड़ी खबरें। पहली खबर, क्या इमरान खान मुस्तकिल चेयरमैनी से हट गए हैं। दूसरी खबर, मियां नवाज शरीफ सुरखरू हो गए। और तीसरी खबर, जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी की लापता अफराद केस में ज़बरदस्त रूलिंग। ये पूरी तफसील मैं आपको बताऊंगा। पहली खबर तो ये है कि इमरान खान के ख़िलाफ़ जो कुछ हो रहा है, पूरा निज़ाम उसके ख़िलाफ़ है। तहरीक इंसाफ को न सियासी सरगर्मी की इजाज़त है और कोशिश ये है कि तहरीक इंसाफ को किसी तरीके से भी सिस्टम से बाहर किया जाए। उनको समझ नहीं आ रही, क्योंकि अवाम और तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान का रिश्ता इतना मजबूत हो गया है कि बहुत सारे इकदामात, जुल्म, जबर, एफआईआर्स करने के बावजूद भी उनके मकासद पूरे नहीं हो रहे। तो फिर अब सिस्टम और इदारों को इस्तेमाल किया जा रहा है। इलेक्शन कमीशन आपको पता है इंतहाई बाइस है और वो मुस्लिम लीग नून का तर्जुमान बना हुआ है, चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब। अब उन्होंने ये ड्रामा किया कि 2 माह तक तो एक फ़ैसला महफूज रखा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बेट निशान का, लेकिन साथ में अब उस वक्त सुनाया गया जब इलेक्शन शेड्यूल का ऐलान होने वाला है, और उनका मंसूबा ये था कि अगर हम उस तरफ से इमरान खान को डैमेज न कर सके तो फिर ये कर देंगे कि तहरीक इंसाफ या बेट या इमरान खान, इन तीनों में कोई चीज़ इलेक्शन में नहीं होगी। लेकिन बेवकूफ़ ये नहीं समझ रहे कि सबसे बड़ी अवामी पार्टी अगर इलेक्शन में नहीं होगी तो क्या इस इलेक्शन पे अवाम का एतमाद होगा? क्या इंटरनेशनल कम्युनिटी इस तरह के इलेक्शन को मानेगी? ये सिर्फ लोगों की आंखों में धूल झोंकने के बराबर है। इन्होंने ये ड्रामा किया कि खुद 90 दिन में आइन के मुताबिक इलेक्शन तो नहीं करवा सके, लेकिन पीटीआई पे जोर दिया है कि आप 20 दिन में इलेक्शन करवाइए। और ये इसलिए किया था आखिरी दिनों में कि पीटीआई इससे इनकार करेगी। इमरान खान चूँकि तो शाखाना केस में नाअहल है, वो चेयरमैनशिप के इलेक्शन नहीं लड़ सकेंगे। तो आखिरी दिनों में जब तहरीक इंसाफ के टिकट्स जारी हो चुके होंगे और हम तहरीक इंसाफ से बेट छीन लेंगे, जाली तरीके से तहरीक इंसाफ को इलेक्शन से बाहर कर देंगे और इनका मंसूबा कामयाब होगा। लेकिन इमरान खान ने कहा था कि ये जो सियासत है ये माइंड गेम का खेल है और मैं माइंड गेम का मास्टर हूँ। इसलिए उन्होंने ये फ़ैसला किया कि इनके मंसूबों को नाकाम करने के लिए वक्ती तौर पर बैरिस्टर गौहर को कायम मुकाम चेयरमैन के लिए नामज़द किया कि इलेक्शन हो जाएंगे, वो कायम मुकाम चेयरमैन होंगे, फ़ैसले सारे इमरान खान करेंगे, लेकिन इनकी लीगल रिक्वायरमेंट पूरी करने के लिए ये फ़ैसला किया है। मेरे ख़्याल में ये बरवक्त और बेहतरीन फ़ैसला है ताकि कानून का सहारा लेके इनके मंसूबे नाकाम बनाए जाएं। दूसरी खबर यह है कि A1 फील्ड जो केस था उसमें आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जिस फुर्ती से और सारे इदारों ने हाथ खड़े करके मियां नवाज शरीफ को सुरखरू किया है, ये एक मजाक है। और मजाक इस तरह है कि सारे लोग देख रहे हैं कि जो इदारे 2018 में नवाज शरीफ को मुजरिम ठहरा रहे थे और सबूतों के अंबार ला रहे थे, उन सब इदारों ने अब हाथ खड़े कर दिए कि हमारा कोई एतराज़ नहीं है, आप इनके ख़िलाफ़ केस ख़त्म करना चाहें तो कर दीजिएगा। ये एक बदतरीन जमहूरियत के मुजाहरे हैं जो पाकिस्तान में हो रहे हैं। हमारी कंट्रोल्ड जमहूरियत है और जब तक सियासी इंजीनियरिंग होती रहेगी पाकिस्तान में कभी भी हकीकी जमहूरियत नहीं आएगी। हकीकी जमहूरियत नहीं होगी, हकीकी नुमाइंदे नहीं होंगे तो उसके समरात अवाम को नहीं मिलेंगे। ये वही A1 फील्ड अपार्टमेंट्स का केस है जिसमें मियाँ साहब बीमारी का बहाना करके जब 4 साल जलावतनी में गुजार रहे थे तो इन्हीं अपार्टमेंट में थे, लेकिन अब मोहतरम जज साहब ने कहा है कि उन अपार्टमेंट से मियाँ नवाज शरीफ का कोई ताल्लुक़ साबित नहीं हुआ। कितने मज़े की बात है।
ہم اس طرح کے لطیفے اب سنتے رہیں گے. نظام انصاف جس طرح بے نقاب ہو رہا ہے، الیکشن کمیشن جس طرح بے نقاب ہو رہا ہے، باقی ادارے جس طرح سہولت کاری کر رہے ہیں اس فرسودہ نظام کو بچانے کے لیے، لیکن ان کی غلط فہمی یہ ہے کہ یہ 90 کی دہائی میں رہ رہے ہیں. اب سوشل میڈیا کا دور ہے، سب لوگ جانتے ہیں کہ کون کیا ہے اور کون کہاں سے ڈوریاں ہلا رہا ہے. اللہ پاکستان کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. تیسرا مسئلہ تھا لاپتہ افراد کا. بلوچ طالب علم کچھ لاپتہ ہوئے تھے، جس کا کیس لے کے ایمان مزاری جو انسانی حقوق اور لاپتہ افراد کے حوالے سے بہت ایکٹیو ہے، وہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں کیس تھا. وہ ان کے ساری فیملیز پریشان ہیں، اور وہ کہتے ہیں کہ اگر ان افراد کے خلاف کوئی کیس ہے تو کلبھوشن کے خلاف کیس چل سکتا ہے، تو ان کے خلاف کیوں نہیں ہے؟ ان کو لاپتہ ہونے سے بہتر ہے کہ ان کو عدالتوں میں پیش کیا جائے. ان کے وارثان پریشان ہیں، فیملی بڑی عذاب میں مبتلا ہے. تو آج جسٹس محسن اختر کیانی نے وزیر داخلہ اور وزیر اعظم کو بلایا تھا، دفاع کے سیکرٹری صاحب کو بھی بلایا تھا، اور ان سے پوچھا تھا کہ آپ لوگوں نے اس میں کیا کیا. وزیر داخلہ بگٹی صاحب سرفراز بگٹی نے کہا کہ 22 افراد بازیاب ہوئے ہیں اور 28 افراد کی بازیابی کے لیے کوششیں ہو رہی ہیں. چیف جسٹس محسن اختر کیانی نے بہت سخت آبزرویشن دی ہے. انہوں نے کہا کہ انگلیاں اٹھ رہی ہیں کہ ہماری ایجنسیوں نے ان لوگوں کو لاپتہ کیا ہے. اگر انہوں نے کیا ہے تو عدالتوں میں پیش کر دے، اگر انہوں نے نہیں کیا تو پھر دوسرے ملکوں کی ایجنسیوں نے کیا ہوگا تو ہماری ایجنسیاں کیا کر رہی تھی. یہ بڑی سخت آبزرویشن ہے. اور انہوں نے ساتھ میں کہا کہ آئین اور قانون میں لکھا ہوا ہے کہ جو لاپتہ افراد ہیں ان کے وارثان کی کفالت حکومت اور ریاست کی ذمہ داری ہے. کہ آپ نے ان لوگوں کی کفالت کی ہے، اس پہ ان لوگوں کے پاس کوئی جواب نہیں تھا. جسٹس محسن اختر کیانی نے کہا کہ اگر آئندہ سماعت تک یہ لوگ بازیاب نہیں ہوئے تو پھر ہم وزیر اعظم اور وزیر اعلیٰ کے خلاف FIR درج کرنے کا حکم دیں گے. یہ بہت سخت آرڈر ہے. لاپتہ افراد بلوچستان اور قبائلیوں کا بہت دیرینہ مسئلہ ہے. وہ اس عذاب میں مبتلا ہیں کہ ہمیں پتہ نہیں ہے کہ ہمارے پیارے زندہ ہیں یا مردہ ہیں. جو بھی ہو، اس ملک نے اگر بچنا ہے، اس ملک نے اگر آگے بڑھنا ہے تو آئین اور قانون کے مطابق جو ادارے کام کریں گے اس ملک کی ترقی میں اپنا حصہ ڈالیں گے. اگر ماورائے آئین اور ماورائے قانون کوئی اقدامات ہوں گے، اس سے معاشرے میں بے چینی پھیلتی ہے اور نقصان ریاست کا ہوتا ہے. ریاست اور عوام کا رشتہ جتنا مضبوط ہو وہی قومیں ترقی کرتی ہے. اگر ریاست پہ عوام کا اعتماد متزلزل ہو جائے، اس کا نقصان پاکستان اور ریاست کو ہوگا. جو کوئی بھی محب وطن پاکستانی نہیں چاہے گا کہ پاکستان کو نقصان پہنچے. خدا را پاکستان اور عوام پہ رحم کیجیے. یہ سب محب وطن ہے. کوئی گناہ گار ہے اس کو عدالتوں میں پیش کر کے سزائیں دلوائیں، لیکن اس طرح لاپتہ کر کے ان کے پیاروں کو عذاب میں مبتلا مت کیجیے گا. امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگر ویڈیو پسند آئے تو میرے اس چینل انیس خان آفیشل کو سبسکرائب کیجیے گا، اس کو لائک کیجیے گا، کمنٹ کیجیے گا اور دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے گا. بہت شکریہ. اور سوچئے، سوچنا جرم نہیں ہے.